नाजरीन आदाब, रियल वेव्स के खबरनामे में आपका इस्तकबाल। हैदराबाद के नए कमिश्नर पुलिस के तौर पर श्रीनिवास रेड्डी ने अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया। आज उन्होंने बंजारा हिल्स में वाक़ पुलिस कमांड कंट्रोल रूम में सीनियर ओहदेदार संदीप सुंडालिया से अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया है। वाज़ेह है कि माह कबल इंतखाबात कमिश्नर पुलिस हैदराबाद के तौर पर सीवी आनंद खिदमात अंजाम दे रहे थे। रियासत में इलेक्शन नोटिफिकेशन की इजराई के बाद इलेक्शन कमीशन ने उनका तबादला करते हुए संदीप सुंडालिया को ये जिम्मेदारी सौंपी थी। इंतखाबात में रियासत में कांग्रेस पार्टी इक़्तिदार में आई और कल हैदराबाद, साइबराबाद और रचकुंडा कमिश्नर पुलिस का तबादला कर दिया गया। तेलंगाना आरटीसी बसों में पीर को मुसाफिरों की रिकॉर्ड तादाद देखी गई। आरटीसी ईडी शेखर ने बताया कि 51 लाख से ज्यादा लोगों ने पीर को आरटीसी बसों में सफर किया। इतवार को 41 लाख के करीब अफराद ने सफर किया था। खवातीन को मुफ्त सफर दस्तियाब होने की वजह से सफर करने वालों की तादाद में इजाफा हो रहा है। कार्तिक मासम के महीने के आखिरी पीर के दिन खवातीन ने रिकॉर्ड तादाद में बसों में सफर किया। इस रश का अंदाजा लगाते हुए आरटीसी के ओहदेदारों ने बाकायदा और इजाफी बसें भी चलाई, जबकि ड्राइवर और कंडक्टर हफ्ते की छुट्टी लिए बगैर अपने फराइज अंजाम दिए थे। आरटीसी ज़राए ने बताया कि बसों में सफर करने वाली खवातीन मुसाफिरों की तादाद 60% दर्ज की गई है। तेलंगाना में कांग्रेस की हुकूमत के क़याम के बाद खवातीन को आरटीसी बसों में मुफ्त सफर की सहूलत फराहम की गई। पीर को यानी कल 51 लाख लोगों ने आरटीसी बसों में सफर किया, जिनमें से 20.87 लाख मर्द और 30 लाख खवातीन ने मुफ्त सफर किया। आमतौर पर अगर 50 लाख मुसाफिर आरटीसी में सवार होते हैं तो 18 करोड़ रुपए की आमदनी होती है, तो पीर को आमदनी 11.74 करोड़ हुई है। सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन ने मंगल को क्लास 10वीं और क्लास 12वीं के बोर्ड इम्तिहानात का शेड्यूल जारी कर दिया है। सीबीएसई ने कहा है कि 10वीं जमात के बोर्ड इम्तिहानात अगले साल 15 फरवरी से 13 मार्च तक होंगे। वहीं 12वीं जमात के इम्तिहानात 15 फरवरी से 2 अप्रैल तक होंगे। इम्तिहानात सुबह 10:30 से दोपहर 12:30 तक जारी रहेंगे। 10वीं जमात के इम्तिहानात हिंदी के साथ संस्कृत, बंगाली, तमिल, तेलुगु, गुजराती, मराठी, उर्दू कोर्स ए, उर्दू कोर्स बी, मणिपुरी और फ्रांसीसी 19 फरवरी को होंगे। बोर्ड ने कहा कि हिंदी कोर्स ए, हिंदी कोर्स बी, इंग्लिश कम्युनिकेटिव, इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर 26 को, साइंस 2 मार्च को, सोशल साइंस 7 मार्च को, मैथमेटिक्स स्टडीज 11 को, मैथमेटिक्स बेसिक, कंप्यूटर एप्लीकेशंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल 13 मार्च को इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया जाएगा। वहीं क्लास 12वीं जमात के इम्तिहानात का शेड्यूल हिंदी इलेक्टिव और हिंदी कोर का इम्तिहान 19 फरवरी को होगा। इंग्लिश इलेक्टिव सीबीएसई और इंग्लिश कोर के इम्तिहान 22 फरवरी को होंगे। 26 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, 27 को केमिस्ट्री, 29 को जोग्राफिया, 4 मार्च को फिजिक्स, 9 मार्च को रियाजी, 12 मार्च को फिजिकल एजुकेशन, पंजाबी, बंगाली, तमिल, तेलुगु, सिंधी, मराठी, गुजराती और दीगर इलाकाई ज़बानों के इम्तिहानात मुनक़िद होंगे। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने आज सेक्रेटेरिएट में मजलिस के अरकान मुक़न्नना के साथ एक इजलास मुनक़िद किया, जिसमें वज़रा ने भी शिरकत की। इजलास में शहर हैदराबाद में तरक्याती कामों को अंजाम देने और अक़लियतों के मसाइल पर तबादले ख्याल किया गया। इस इजलास में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के हमरा चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, कायद मजलिस मुक़न्नना अकबरुद्दीन ओवैसी, वाटर वर्क्स के ओहदेदार, GHMC के ओहदेदारों के अलावा दीगर भी मौजूद थे। कायद मजलिस मुक़न्नना अकबरुद्दीन ओवैसी ने आज साबिक़ चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की इयादत की। के चंद्रशेखर राव इस वक्त हैदराबाद के सोमाजीगुड़े में वाक़ यशोदा हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज है। अकबरुद्दीन ओवैसी हॉस्पिटल पहुंचे, जहां उन्होंने के चंद्रशेखर राव से मुलाकात करते हुए उनकी खैरियत दरियाफ्त की और साबिक़ चीफ मिनिस्टर की आजिलाना सेहतियाबी के लिए अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार किया। बाद अज़ां अकबरुद्दीन ओवैसी ने के तारक रामा राव से मुलाकात करते हुए के चंद्रशेखर राव की सेहत से मुताल्लिक़ मुकम्मल तफसीलात हासिल की।
امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل غزہ پر اندھا دھند بمباری کی وجہ سے بین الاقوامی حمایت کھو رہا ہے۔ امریکہ کے صدر نے غیر معمولی طور پر سخت الفاظ کا استعمال ایک ایسے وقت کیا جب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری جنگ کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر روک دینے کی حمایت میں بھاری اکثریت سے ووٹ دیے گئے۔ واضح ہے کہ ہندوستان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی ہنگامی اجلاس میں جنگ بندی کی قرارداد کے حق میں ووٹ دیا ہے۔ اقوام متحدہ کی 192 رکنی جنرل اسمبلی میں قرارداد کے اس مسودے کو منظوری دی گئی جسے مصر نے پیش کیا تھا۔ 153 ممالک نے قرارداد کے حق میں جبکہ امریکہ، اسرائیل اور آسٹریلیا سمیت 10 ممالک نے اس کے خلاف ووٹ دیا۔ ارجنٹائنا، یوکرین اور جرمنی سمیت 23 ممالک ووٹنگ سے غیر حاضر رہے۔ سال 2024 کے عازمین حج کے لیے ایک اہم اطلاع۔ سرکاری حج اسکیم کے تحت درخواستیں جمع کروانے کی تاریخ میں 22 دسمبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ ترجمان مذہبی امور کے مطابق عازمین حج کے اصرار پر وزارت مذہبی امور نے درخواستوں کی وصولی میں 10 دن کی توسیع کا اعلان کیا ہے۔ ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ اسپانسرشپ اسکیم میں پہلے آئے پہلے پائے کی بنیاد پر درخواستیں وصول کی جا رہی ہے۔ بیرون ملک سے ڈالر میں ادائیگی کرنے والوں کو بغیر قرعہ اندازی کے کامیاب قرار دیا جائے گا، جبکہ حج بدل پر 5 سال کی پابندی بھی ختم کر دی گئی ہے۔ ترجمان مذہبی امور نے بتایا کہ گزشتہ 5 سال کے دوران حج کرنے والے رواں برس حج درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ اکیلی خاتون حلف نامہ فراہم کرنے پر خواتین کے قابل اعتماد گروپ کے ساتھ حج کرنے کی اجازت ہے۔ UIDAI نے مفت میں آدھار کو اپڈیٹ کرنے کے لیے اس مہینے کی 14 تاریخ تک کی آخری تاریخ دی ہے، لیکن UIDAI نے ایک بار پھر مفت میں آدھار کو اپڈیٹ کرنے کا موقع فراہم کیا ہے۔ اس کے ساتھ آدھار کو اگلے سال یعنی 14 مارچ 2024 تک مفت میں اپڈیٹ کیا جا سکتا ہے۔ ایک بیان میں UIDAI نے کہا کہ لوگوں کے مثبت رد عمل کی وجہ سے ڈیڈ لائن میں توسیع کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آخری تاریخ کے بعد فیس ادا کر کے آدھار دستاویزات کو اپڈیٹ کرنا ہوگا۔ اس سے پہلے UIDAI نے شہریوں کو مشورہ دیا کہ وہ آدھار کی ویب سائٹ کو آدھار کارڈ کے لیے نام کے اندراج کی تاریخ سے 10 سال مکمل ہونے کے بعد متعلقہ دستاویزات کے ساتھ اپڈیٹ کریں۔ لہٰذا یہ انکشاف ہوا ہے کہ اب سے ہر ایک کو شناختی کارڈ اور پتے کی تصدیقی دستاویزات کو جمع کرانا چاہیے اور مرکزی شناختی ڈیٹا ریپوزیٹری میں تفصیلات کو اپڈیٹ کرنا چاہیے۔ اس نے وضاحت کی کہ اس عمل سے شہریوں کی ذاتی معلومات کو وقتاً فوقتاً CIDR میں اپڈیٹ کیا جائے گا، جس کی وجہ سے درست معلومات کو محفوظ کیا جائے گا۔ جن لوگوں کو اپنے آدھار کی تفصیلات کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے وہ UIDAI کی ویب سائٹ پر لاگ ان کریں اور تازہ ترین شناختی کارڈ اور پتے کی تفصیلات جمع کرائیں۔ شناخت اور پتے کے ثبوت کے طور پر راشن کارڈ، ووٹر شناختی کارڈ، کسان فوٹو، پاس بک وغیرہ دستاویزات استعمال کی جا سکتی ہے۔ طلبہ کے ٹرانسفر سرٹیفکیٹ، مارک شیٹ، پین کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس کو بھی شناخت کے ثبوت کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ UIDAI نے کہا کہ 3 مہینوں کے اندر ادا کیے گئے برقی، پانی، گیس اور ٹیلی فون کے بلوں کی رسیدیں بھی پتے کے ثبوت کے طور پر استعمال کی جا سکتی ہے۔ تصدیقی دستاویزات کے اسکین شدہ دستاویزات کو مائی آدھار ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنا ہوگا۔ دیکھتے رہیے ریئل ویوز چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔